अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू दिस वीडियो। मेरा नाम वजाहत है और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तो आज की इस वीडियो में हम बिटकॉइन के मतलब तफसील से बात करेंगे। मैं आपको बताऊंगा कि बिटकॉइन क्या है, ये वजूद में कैसे आया, बनाने के मकासद क्या थे और इसके क्या फ़ायदे और नुकसानात हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। तो चलिए मैं बताता हूँ कि आपको बिटकॉइन असल में है क्या। आप अब ये सोच रहे होंगे कि बिटकॉइन क्या है, तो मैं आपको बताता चलूँ कि एक बिटकॉइन एक मजाजी करेंसी या डिजिटल करेंसी, ठीक है, जिसको क्रिप्टो करेंसी कहा जाता है। मतलब कोई भी गवर्नमेंट या बैंक इसको कंट्रोल नहीं करती और ना ही कोई दूसरी कंपनी या कोई सार्फ इसको कंट्रोल कर सकता है। बिटकॉइन को दूसरी करेंसी जैसे रुपया डॉलर की तरह इस्तेमाल किया जा सकता है, ठीक है। पर यहाँ जो बात इसको आम करेंसी से अलग करती है वो ये है कि डिजिटल करेंसी ये है। डिजिटल करेंसी और आम करेंसी में फ़र्क ये होता है, मतलब ये सिर्फ इंटरनेट पर मौजूद है, ठीक है। इसको हम हाथ में नहीं ले सकते, ना जेब में डाल सकते हैं जैसे दूसरे नोट को हम लेते हैं, ठीक है। बिटकॉइन को इंटरनेट के ज़रिए दुनिया के किसी भी कोने में हम ट्रांसफ़र कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप नए सारिफ़ हैं तो आप टेंशन ना लें, बिटकॉइन के मुतालिक आपको सारी मालूमात इस वीडियो में आपको मिल जाएगी, ठीक है। तो बात करते हैं कि बिटकॉइन दूसरी करेंसी मतलब पैसों की तरह ही है, जैसे रुपए की कीमत हम सोना चांदी से तयन करते हैं, इस तरह बिटकॉइन जो है वो रियाजी से बनता है। पूरी दुनिया के लोग इस सॉफ्टवेयर को इस्तेमाल करते हुए जिससे रियाजी का मसला हल होता है और नए बिटकॉइन बनते हैं। वो सॉफ्टवेयर के ज़रिए से इस्तेमाल करके नए बिटकॉइन बनाते हैं। जो फार्मूला है वो कोई भी देख सकता है, ठीक है। वो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसका फार्मूला हर कोई देख सकता है। लेकिन इसको हल करने के लिए आला मतलब कि बहुत ही ताकतवर सुपर कंप्यूटर की ज़रूरत होती है, जो कि इंतहाई महंगे कॉस्टली हैं और उनको माइन करने के लिए बहुत ज़्यादा खर्चा इंसान का हो जाता है। जैसे गवर्नमेंट जो पैसे बनाती है उसको उसकी एक हद होती है, इस तरह बिटकॉइन की भी एक हद है, ठीक है। ये टोटल बिटकॉइन जब ये लॉन्च हुआ था, बिटकॉइन 2001 में मुतारफ़ कराया गया, तब ये कहा गया था कि ये टोटल 21 मिलियन बनाए जाएंगे, ठीक है। जो कि यानी मतलब 2 करोड़ 10 लाख बिटकॉइन बनाए जाएंगे टोटल, इससे ऊपर नहीं बनाए जाएंगे। जो कि आज 18 मिलियन जो है वो बन चुके हैं, तकरीबन 1 करोड़ 80 लाख बिटकॉइन आज की तारीख में बन चुके हैं। और जैसे जैसे ये जो बिटकॉइन बनते जा रहे हैं, इनको माइन करना, इनकी माइनिंग करना बहुत ही मुश्किल होता जा रहा है। माइनिंग से एक और चीज़ भी याद आती कि आजकल पाई नेटवर्क बहुत ज़्यादा आम है, हर इंसान की, हर आम बंदे की ज़ुबान पर पाई नेटवर्क की है। तो पाई नेटवर्क भी जो है इसी के तर्ज पर काम कर रहा है। वो फ्री माइनिंग आपको दे रहे हैं आपके मोबाइल फ़ोन में, लेकिन वो एक आर्टिफिशियल माइनिंग आप कह सकते हैं। वो बिटकॉइन के तर्ज की माइनिंग नहीं है जो कि हैवी कंप्यूटर से होती थी मैथ्स को हल करके। ये एक तकरीबन आपने 24 घंटे बाद एक बटन ऑन करना होता है इसमें और आपकी माइनिंग जो है वो स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। तो ये एक बिल्कुल ही डिफरेंट वे है, लेकिन उन्होंने नाम इसको माइनिंग का दिया है, ठीक है। तो ये भी एक इंशाल्लाह फ्यूचर में हमारे लिए प्रॉफिटेबल साबित होगा, ठीक है। बिटकॉइन की ये भी खसूसियत है कि इसको हम दुनिया के किसी भी कोने में किसी भी जो है वो शख्स तक भेज सकते हैं। इसके वजूद में आने का मकसद, एक बहुत ख़ास मकसद ये था कि इसका जो है वो ट्रांजैक्शन जो है इसकी, मतलब कि मनी ट्रेल जो है इसकी वो ज़्यादातर मौजूद नहीं होती। मतलब कि अगर आप जो है एक आम करेंसी जो है उसको ट्रांसफ़र करते हैं किसी बैंक के थ्रू किसी शख्स तक, तो उसकी तमाम मनी ट्रेल मौजूद होती है, ठीक है। कोई भी उसको देख सकता है। लेकिन बिटकॉइन का ये है कि इसको भेजने वाला और रिसीव करने वाला, इसके अलावा इसको कोई भी जो है नहीं भेज सकता। जब बिटकॉइन किसी दूसरे ट्रस्ट पर भेज दिया जाता है तो इसको वापस नहीं लाया जा सकता, ठीक है, जब तक सामने वाला इसको खुद वापस ना भेजे। ये लिंक टू लिंक होता है, लिंक टू लिंक काम करता है। मतलब जब कोई बैंक जो है वो मनी ट्रांसफ़र करता है तो उसको वो फ़ौरन से वापस भी बुलाया जा सकता है, उसमें कोई इशू नहीं होता। लेकिन इसमें कोई बैंक या क्रेडिट कार्ड जैसी कोई भी कंपनी होगी, कोई कुछ भी इन्वॉल्व नहीं होता। ये सिर्फ जो है एक शख्स से दूसरे शख्स तक होता है। कोई भी इसको हैंडल कंपनी या बैंक हैंडल नहीं करता। जो भी मतलब कि पैसे का लेन देन होता है ना, वो कोई कंपनी नहीं करती। जो लोग दुनिया भर में अपने कंप्यूटर में बिटकॉइन को रियाजी मसावात हल करके इसको माइन कर रहे हैं, इसके सॉफ्टवेयर की मदद से माइन कर रहे हैं, ठीक है, वो कुछ मतलब कि बिटकॉइंस, मतलब कुछ ऐसे लोग होते हैं जो ब्रोकर्स होते हैं, जो कुछ बिटकॉइन की ट्रांजैक्शन कराने का जो है वो अपना कमीशन रखते हैं, उनको भी माइनर्स कहा जाता है, ठीक है। बहुत से मुल्कों में बिटकॉइन से हम कुछ भी खरीद सकते हैं, लेकिन पाकिस्तान में अभी हम बिटकॉइन से डायरेक्ट खरीदारी नहीं कर सकते। पर ऐसे बहुत से एक्सचेंज हैं जिनकी मदद से हम बिटकॉइन ख़रीद सकते हैं,
ٹھیک ہے، روپے دے کر یا بٹ کوائن کو فروخت کر سکتے ہیں اور روپے حاصل کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، ایک سے بات کرتے ہیں کہ ہم بات کرتے ہیں کہ بٹ کوائن کو بنایا کس نے. ٹھیک ہے، اس کے جو بانی اس کا نام کیا ہے، تو اس پہ بات کر لیتے ہیں. ایک سافٹ ویئر ڈیولپر اور انٹرپرینور جس کا نام ہے ستوشی ناکاموٹو. ٹھیک ہے، انہوں نے ایک سافٹ ویئر بنایا جس کی مدد سے بٹ کوائن مائن ہوتے تھے. ٹھیک ہے، تو بٹ کوائن کو بنانے کا مقصد تھا کہ ایسی کرنسی بنایا جائے جس کو انٹرنیٹ کے ذریعے استعمال کیا جائے، جس پر کسی کا کنٹرول نہ ہو. ٹھیک ہے، جو تیز اور محفوظ اور جس میں منتقلی چارجز بہت کم ہو. یہ ایک بہت ہی اہم مقصد ہے اس کو بنانے کا، کہ ٹرانزیکشن فیس جو ہے وہ بہت ہی کم ہونی چاہیے کسی بھی ٹرانزیکشن پہ. جو عام بینک ہے وہ بہت فیس چارج کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اس کی ٹرانزیکشن فیس بہت ہی چند ستوشیز میں، مطلب کہ جو اس کی اکائی ہے اس کو ستوشی کہتے ہیں، تو چند ستوشی اس کی ٹرانزیکشن فیس ہوتی ہے. ٹھیک ہے، تو اس میں جو ہے ایک بہت ہی فائدہ ہوتا ہے انویسٹر کو کہ اس کی جو کمیشن یا فیس نہیں کٹی جاتی. ٹھیک ہے، اور جو مطلب کہ بٹ کوائن کی موجودہ اس ٹائم جو پاکستان میں قیمت ہے وہ تقریباً 90 لاکھ روپے ہے، اور جو کہ $58,000 بنتی ہے، جو کہ ابھی پچھلے دنوں تاریخ کی بلند ترین سطح $60,000 تک یہ پہنچ چکا تھا. ٹھیک ہے، تو بات کرتے ہیں کہ بٹ کوائن کو مطلب کہ ہم کس طرح سے استعمال کر سکتے ہیں، یہ کام کس طرح کرتا ہے. تو بٹ کوائن کو استعمال کرنے کے لیے سب سے پہلے ہمیں بٹ کوائن والیٹ انسٹال کرنا پڑتا ہے، یا براؤزر سے والیٹ ویب سائٹ پہ جا کر اکاؤنٹ بنانا پڑتا ہے. ٹھیک ہے، وہ موبائل والیٹ، کمپیوٹر والیٹ، آن لائن والیٹ، پیپر والیٹ یا ہارڈ ویئر والیٹ ہو سکتا ہے. جیسے ہی والیٹ بنتا ہے اس کی ایک ذاتی کی ہوتی ہے جو 4 ڈیجٹ کی ہوتی ہے اکاؤنٹ کی، اور اس سے ایک پبلک کی بھی منسلک ہمیں مل جاتی ہے. ٹھیک ہے، تو ہمیں جو ذاتی کی ملتی ہے، مطلب کہ جو خاص کی ہوتی ہے 4 ڈیجٹ کی، وہ آپ کی اکاؤنٹ کی ہوتی ہے، وہ آپ نے کسی کو نہیں بتانی ہوتی. اور جو پبلک کی ہوتی ہے وہ ایک طرح سے آپ کا اکاؤنٹ نمبر ہوتا ہے جو آپ کسی کو بھی بتا کر اس میں بٹ کوائن ٹرانسفر کروا سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اس کی بات ہم کرتے ہیں اب کہ بٹ کوائن جو ہے وہ اس کی ٹرانزیکشن کنفرم کیسے ہوتی ہے. کسی بھی ایڈریس پر جب بٹ کوائن بھیجا جاتا ہے تو اس کو کنفرم مائنرز کرتے ہیں جو اپنے کمپیوٹر میں بٹ کوائن کا سافٹ ویئر چلا رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، بٹ کوائن کی مساوات حل کر کے ٹرانزیکشن کو کنفرم کرتے ہیں، تو ان کا کمیشن مل جاتا ہے اور ادھر سے ٹرانزیکشن ہو جاتی ہے، دونوں کا کام بن جاتا ہے. ٹھیک ہے، تو ٹرانزیکشن جو ہے کنفرم ہوتی ہے تو یہ ایک بلاک چین کے ذریعے کام ہوتا ہے. کہ بلاک چین کا مطلب یہ ہے کہ بٹ کوائن کا تھوڑا تھوڑا ڈیٹا مختلف جگہ پر پڑا ہوتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ ایک سرور موجود ہوتا ہے جیسے فیس بک، گوگل ہے، ان کا صرف ایک سرور ہے جو کہ بند کر دیا جائے تو وہ سارا سسٹم جو ہے ان کا بند ہو جائے گا. تو اس کی یہ بہت اچھی بات ہے، کوئی ایک سرور اس کا بند کر کے اس کرنسی کو ختم نہیں کر سکتا. یہ بلاک چین پورا ایک سرکل ہے جس میں اس کا ڈیٹا پڑا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ اس کی ایک بہت ہی اچھی بات ہے کہ بٹ کوائن جو ہے ہم اس کو کسی بھی طرح، کسی بھی حالت میں کبھی بھی استعمال کر سکتے ہیں. چاہے یہ آن لائن کرنسی ہے لیکن ہم پھر بھی اسے استعمال کر سکتے ہیں. جیسا کہ میں نے پہلے بھی بتایا کہ پاکستان میں ابھی ہم ڈائریکٹلی اس سے کوئی چیز خرید نہیں سکتے، لیکن ہم جو ہے اس سے مطلب کہ اپنے پیسوں سے اس بٹ کوائن کو خرید سکتے ہیں. ایسی ایکسچینج اویلیبل ہیں، اور بٹ کوائن دے کے پیسے لے بھی سکتے ہیں. تو یہ 2 طریقہ کار ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، تو امید ہے کہ اس ویڈیو میں جو میں نے آپ کو تفصیل بٹ کوائن کے متعلق بتائی ہے، بنیادی معلومات آپ کو مل گئی ہوگی. آگے ہم ہر ایک موضوع کے بارے میں تفصیل سے بھی جانیں گے، کیسے سب چیزیں کام کرتی ہیں، کیسے ہم بٹ کوائن میں کام کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اگر آپ کو کوئی سوال ہو تو آپ کمنٹ سیکشن میں ضرور پوچھیے گا. تو انشاءاللہ امید ہے کہ میں آپ کے تمام سوالوں کے جواب اچھے طریقے سے دے سکا ہوں گا. تو آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی. تھینکس فار واچنگ. ملتے ہیں انشاءاللہ کسی نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.